हाय व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। और सर्दियों के मौसम के फूल काफ़ी हैं और आप इनको लगा रहे होंगे और बहुत खुश हो रहे होंगे। ऐसा ही चलता रहे तो कितना मज़ा है। फूलों को दुनिया से भर दें, फूल लगाते रहें, यही मेरी दुआ है। और अच्छे अच्छे काम करते रहें। तो दोस्तों, मेरी आज की ये वीडियो बहुत ही हाई लेवल की वीडियो है। जैसा कि हमने पहले बेसिक बहुत चीज़ें सीख ली हैं कि बीज कैसे उगाना है, कोकोपीट में, सोइल में पानी कितना देना है, कम देना है या ज़्यादा देना है, और वगैरह वगैरह वगैरह। ये तमाम चीज़ें बेसिक थी जिनमें मैं फूलों को उगाने, सब्जियात को उगाने का काफ़ी मैंने आपको बता दिया। और उनका काफ़ी प्लांटों का, जिनमें वेजिटेबल और फ्लावर्स के प्लांट थे, उनका इंट्रोडक्शन भी करवाता रहा। तो ये भी बताता रहा कि इनको रिपोर्ट किस मौसम में किया जाता है, क्योंकि हर प्लांट की नेचर अलग होती है। कोई गर्मी को पसंद करता है, कोई सर्दी को। और अभी मैं जो थोड़ी एडवांस लेवल की वीडियोस का आगाज़ किया है, जैसा कि मैंने पहले आपसे बोला था एक वीडियो में, मैं एडवांस लेवल की भी वीडियो बनाऊंगा और अपने व्यूवर्स को समझाऊंगा। और ये वीडियोस जो मैं जो वीडियो अभी बना रहा हूँ, ये कंप्लीट वीडियो होगी। यानी कि इसका रिज़ल्ट भी इसमें ग्राफ्टिंग करके दिखाऊंगा टमाटर प्लांट को। इसका जो रिज़ल्ट है वो भी मैं इसी वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसीलिए दोस्तों, मेरी आपसे गुजारिश है कि आप लोग ये मेरी पूरी वीडियो देखिए, ताकि आपको समझ आ सके कि टमाटर के प्लांट की जो ग्राफ्टिंग है वो किस तरह आपने करनी है। दरअसल शुरू करने से पहले आपको इसका थोड़ा सा बता दूं, आजकल पाकिस्तान में जो है काफ़ी मैं बता रहा था कि पाकिस्तान में आजकल जो ग्राफ्टिंग का रिवाज है, ये एक रिवाज भी बन चुका है। लोग घरों में ग्राफ्टिंग करते हैं, फूलों की, सब्जियात की और फ्रूट्स वाले प्लांट की ग्राफ्टिंग करते हैं। और ख़ासकर ये जो टमाटर है, कमर्शियल बेस पर पाकिस्तान में इसको काफ़ी ज़्यादा ग्राफ्ट करके इनसे फ्रूट लिया जाता है। तो दोस्तों, ये जो टमाटर प्लांट है, इसकी ग्राफ्टिंग कमर्शियल बेस पर इसलिए करते हैं कि ये नीचे ये देखें, ये जो प्लांट है ये देसी यानी कि लोकल बीज से उगाया हुआ है। और ये मेरे हाथ में जो स्टेम है, तो इनको कुछ पहले ही एक दो टमाटर लग चुके थे। ये हाईब्रिड किस्म की है, हाईब्रिड अक़साम की ये टहनी है। और ये वाली जो है, ये पौधा ये देसी का है। तो इस पर मैं ये हाईब्रिड की जो है इसकी ग्राफ्टिंग करूँगा, ताकि इसमें से जो फ्रूट लगेगा वो हाईब्रिड किस्म का ही लगेगा। तो दोस्तों, ग्राफ्टिंग के लिए जो ज़रूरी बातें हैं, जो आजकल का फ़ैशन भी बन चुका है ग्राफ्टिंग, वो बहुत सी आपने नेट पर ग्राफ्टिंग की वीडियो देखी होंगी। उसमें कोई इतनी तफसील से नहीं बताया जाता, बस यही बताया जाता है कि ऐसे कट लगाएं और लगा दें ना किसी प्लांट। क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि हर प्लांट के उगाने का, हर प्लांट की नेचर अलग होती है। कोई गर्मी को पसंद करता है, कोई सर्दी को पसंद करता है। किसी की गर्मियों में ग्राफ्टिंग की जाती है, किसी की सर्दियों में की जाती है। तो लिहाजा इस बारे में मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाहता हूँ। बात दरअसल ये होती है, हर उस प्लांट की ग्राफ्टिंग करनी हो, ज़रूरी है कि उसके जो नए स्प्राउट निकल रहे हों। जैसा कि ये टमाटर के प्लांट हैं, अभी इनका सीज़न है, क्योंकि इनमें नए स्प्राउट निकल रहे हैं। और जब नए स्प्राउट निकल रहे होते हैं तो इनमें मैं आपको दिखाता हूँ, एक टहनी काट कर दिखाता हूँ। ये देखें, आप इसको ऐसे नाखून से छीलेंगे, आपके इसके अंदर
जूस नज़र आएगा, पानी नज़र आएगा। कोई भी प्लांट हो, किसी जूस भी कह सकते हैं, पानी भी कह सकते हैं, ये जूसी होगा। जब ये जूसी होगा तो इसको ग्राफ्टिंग करने का टाइम है, क्योंकि ये सर्जरी जब हम इसकी ग्राफ्टिंग की करेंगे तो यही इन्हीं पानी से, इसी जूस से हार्मोन्स बनेंगे और दूसरी नस्ल के जो स्टेम्स हैं उनको ये पकड़ेंगे। ठीक है दोस्तों, ये बेसिक मैंने चीज़ें बताई हैं। इंशाल्लाह मैं ये ग्राफ्टिंग के नाम से मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप देख लें। उसमें मैं हाई लेवल की वीडियोस ग्राफ्टिंग की तमाम पौधों की जो मुझसे हो सकी उसमें बनाकर अपलोड करूँगा और आपको इनके सीज़न और इसके तरीका और उसका अपडेट तक मैं दिखाऊंगा कि कितना रिज़ल्ट ये मेरे तरीके से यानी कि सही रहता है। तो इसके लिए मैं ये टमाटर प्लांट के जो हैं ये तमाम लीव्स और ब्रांचेस जो सकर्स जो भी है ये मैं सीज़र से काट लूँगा। ये देखिए, ये ऊपर 2 शाखें इनको यहाँ से काट लेते हैं। अब मैं बताता हूँ कि इनको काटने का मकसद क्या है, क्योंकि जब हम ऊपर यहाँ पे ये ग्राफ्ट लगा देंगे तो ये जो पत्ते थे ये इनकी इस ये मदर प्लांट हो गया है। अब इसकी जो एनर्जी, इसकी ताकत और इसकी खुराक जो है ये अपने अंदर नहीं लेंगे, तो ये ग्राफ्टिंग जो ऊपर लगी होगी डायरेक्ट इसको वो एनर्जी मिलेगी, जिसकी वजह से ये इसका ये जो जोड़ है, ये इसका जो ऑपरेशन हम जहाँ करेंगे, सर्जरी करेंगे, वो इसको 30 दिन के अंदर अंदर इसमें मिर्चेंट हो जाएगी। तो अभी ये जो है इसको भी मैं जो ऊपर ग्राफ्टिंग बर्ड्स लगाना है इसकी जो स्टेम्स हैं कुछ काट लेता हूँ यहाँ से। हमें ये यहाँ से तो मैं छील लूँगा, हमें ये एक बर्ड ये नज़र आ रहा है, यही काफ़ी है। ये देखें, यही काफ़ी है एक बर्ड। तो अभी इसका करना क्या है, एक ब्लेड लेना है शार्प किस्म का, या नाइफ हो या आपके पास ब्लेड हो। इसका भी एक तरीका होता है कट लगाने का, जो शायद आपको किसी ने बताया, आज मैं बताने लगा हूँ। ये देखें आप, ये तो पता ही होगा कि कट आपने इस तरह लगाना है। सॉरी, ये कट थोड़ा सा ख़राब हो गया, दूसरा कट लगा कर दिखाता हूँ, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है, टिम्बर तो है नहीं, इसको बड़ी एहतियात से लगाना पड़ेगा, इसमें कट छीलना पड़ेगा इसको, क्योंकि ये टिम्बर नहीं है, ये टमाटर की ब्रांच है, काफ़ी जूसी होती है। ये देखें, एक तरफ से लग गया, अब दूसरी तरफ से इसको लगा लेते हैं। ये देखें, ये मैंने लगा दिया है। अब ये कट तो मैंने लगा दिया है, अब आपको समझाने के लिए इसी एक ये कटी हुई ब्रांच पर मैं आपको इसका एक्सपेरिमेंट कराता हूँ कि असल में मैंने कट किया क्या है, और आप कट लगाने के लिए कौन सी गलती करते हैं जब आप कट लगाते हैं। ये भी अभी आपको मैंने मसलन आप जब लगाते हैं इस तरह लगाते हैं, एक मिनट, जब आप लगाते हैं तो आप क्या करते हैं, इस तरह लगाते हैं, ठीक है। ये कट तो लगा लिया, लेकिन आप ये जो देखें, मैं आपको समझाता हूँ, बहुत क्रिटिकल प्रॉब्लम है ये। थोड़ी सी और मोटी ब्रांच ले लेता हूँ,
تاکہ آپ کو یہ والی لے لیتا ہوں برانچ، یہ والی، اس پر آپ کو سمجھ آئے گا۔ بہت کریٹیکل پوائنٹ ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ یہ دیکھیں، کوئی بھی پلانٹ ہو، جب آپ نے گرافٹنگ کے لیے کٹ لگانا ہے تو سب سے پہلے یہ دیکھیں آپ سے کٹ لگ گیا، تو یہ آپ کو جو ریشوز نظر آ رہے ہیں، اگر ہم ان کو تھوڑا تھوڑا ایسے کھردرا کر دیں تو یہ اس کو ٹیشوز جو ہیں وہ ڈیمیج ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں، اگر ناہموار کٹ لگے تو یا اس طرح کرنے سے یہ اس کے جو ٹیشوز ہیں یہ ڈیمیج ہو جائیں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ بالکل اس کے ٹیشو نہ ڈیمیج ہونے پائیں، اس طرح کٹ لگایا جائے۔ بار بار میں آپ کو پریکٹس کروا رہا ہوں۔ یہ دیکھیے، ایک اور ڈہنی پر، ایک اور سٹیم پر آپ کو میں کرواتا ہوں ایکسپیریمنٹ۔ یہ دیکھیے، اس طرح کٹ، یہ اس کا ٹیشو نہیں آپ نے جو ہے وہ ڈیمیج ہونے دینا۔ یہ دیکھا، یہ اندر کے جو ٹیشو ہوتے ہیں یہ ڈیمیج ہو کر ایک دوسرے کو پکڑتے نہیں ہیں، ان کی گرفت نہیں ہوتی، تو لہٰذا اس میں بھی، مدر پلانٹ میں بھی اسی پرکار سے کٹ لگائیں گے۔ یہ دیکھ، یہ ابھی آپ کو ٹیشو کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا، آج میں نے بتا دیا۔ تو یہ کٹا ہوا اس میں لگا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ اس میں لگ چکا ہے۔ تو اب اس کو، اس سے میں جو ہے پولیتھین سے، یہ پولیتھین فلیکسیبل ہونا چاہیے، اچھی طرح جو ہے وہ لپیٹ دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے، تاکہ اندر کی ہوا باہر نہ جائے، باہر کی ہوا اندر نہ جائے، اس طریقے سے۔ تبھی جا کر یہ جو ہم نے سرجری کی ہے یہ جڑے گی۔ یہ آپ نے لگا لیا، فالتو پلاسٹک آپ کاٹ دیجئے۔ اوکے، اور اس کے بعد ضروری ہے کہ آپ ایک اوپر سے پولی بیگ چڑھا لیں تاکہ اس کا جو ہیومیڈیٹی لیول ہے وہ بنا رہے، تو اس کو جو ہوا نہ لگنے پائے، نہ ہی ٹھنڈ لگنے پائے، اس کا ہیومیڈیٹی اس کو چاہیے، کیونکہ جو برانچ ہم نے اس مدر برانچ کے اندر کٹنگ لگائی ہے وہ سوکھنے نہ پائے۔ ہیومیڈیٹی لیول ہوگا تو سوکھے گی نہیں۔ یہ گانٹھ ہم یہاں سے دیے دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ جناب اس کی گرافٹنگ ہو چکی ہے۔ تو پانی آپ نے تقریباً اس کو سوکھنے نہیں دینا، پانی آپ نے اس کو کافی دینا ہے، 30 دن تک۔ 30 دن تک ہی یہ جوائنٹ جو کسی بھی جو پلانٹ کی گرافٹنگ کی جاتی ہے 30 دن کے اندر اندر جو ہے وہ کمپلیٹ طور پر جوائنٹ اس کا مضبوط ہو جاتا ہے، پکڑ جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس کو پانی دیے رکھنا ہے آپ نے۔ اوکے، تو جناب ملتے ہیں کچھ دنوں بعد، جائیے گا نہیں، اس ویڈیو کو میں ایک ہی لینتھ میں بناؤں گا۔ ناظرین، آپ کے سامنے میں نے یہ ٹماٹر گرافٹنگ کی تھی، تو اس کو لگائے ہوئے آج مجھے پورے 20 دن ہو چکے ہیں۔ حالانکہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ 30 دن بعد یہ گرافٹنگ اس کی جوائنٹ
مکمل ہوتا ہے جوائنٹ جو بنتا ہے، لیکن آج 20 دن ہے، میں 20 دن کے بعد ہی کھولتا ہوں اس کو، دیکھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ کیا نکلا ہے۔ کھولنے سے نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ ہم کھولنے کے بعد اسی وقت اگر یہ گرافٹنگ صحیح ہوئی اسی وقت پولیتھین سے اس کو کور کر دیں گے۔ یہ میں نے نیچے سے بھی کھول لیتا ہوں۔ جی جناب، جس طرح یہ محسوس ہو رہا ہے کہ تھوڑا اس میں موئسچر ہے، ابھی اس اوپر والی جو برڈز لگایا تھا اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ گرافٹنگ ہماری تقریباً 50% سکسیس رہی ہوگی۔ تو چلو کوئی بات نہیں، اب تو یہ کھولنے کے بعد ہی، یہ ریبن کھولنے کے بعد ہی پتہ چلے گا، جو آپ کو کیمرہ نزدیک کر کے دکھاؤں گا کہ اس کا جوائنٹ کس حد تک ایک دوسرے میں مرچنٹ ہوا ہے۔ تو آپ ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بالکل جڑ چکا ہے اس میں، یہ دیکھیے یہ بالکل 100%، حالانکہ 20 ہی دن ہوئے ہیں، اگر میں 30 دن بعد کھولتا تو یہ اس سے بھی اچھی حالت میں ہوتا۔ تو یہ دیکھیں 20 دن کا رزلٹ، اس کا مطلب ہے کہ یہ گرافٹنگ کامیاب ہو گئی ہے۔ اوکے تو دوستو، اس کو میں دوبارہ کور کر لیتا ہوں۔ تو دوستو ابھی یہ 20 دن کا ہی رزلٹ تھا، یہ کامیاب ہو چکی ہے، تو اس کو میں پورا ہی کمپلیٹ کامیاب کروں گا، سکسیسفل کروں گا۔ تو لہٰذا اس کے اوپر میں دوبارہ اس کو ریبن سے کور کیے دیتا ہوں، کیونکہ یہ اب جڑ چکی ہے، خراب ہونے والی نہیں۔ دوستو ایک بات بتاؤں، یہ جو لگا ہوتا ہے یہ بہت ہی نازک ہوتا ہے، اسی لیے ضروری ہے کہ اس کے زخم پر، جی ہاں یہ اس کا زخم ہی ہوتا ہے، جس طرح ڈاکٹر آپریشن میں کٹ لگا کر سرجری کرتے ہیں، آپریشن کرتے ہیں اور پٹی لگاتے ہیں، یہ بھی اسی طرح ہے۔ یہ سمجھ لیجئے کہ میں بھی پلانٹس کا ابھی اس وقت ان پلانٹس کا ڈاکٹر ہوں اور ان کا آپریشن کر رہا ہوں۔ تو یہ ان پر ایسے فلیکسیبل یہ پولیتھین ہونی چاہیے۔ تو یہ میں پٹی ہی کر رہا ہوں، اس وقت میں ان کا ڈاکٹر ہی ہوں۔ یہ دیکھیں یہ پٹی ہو چکی۔ تو دوستو آپ لوگ اسی طرح اپنے اگائے ہوئے دیسی یا کم کوالٹی کے ٹماٹر پر اچھی کوالٹی کے برڈز لے کر جو ہے گرافٹنگ کر کے اپنے گھروں میں، اپنے باغیچوں میں، اپنی زمینوں پر، کھیتوں میں اچھی قسم کے گرافٹنگ کر کے ٹماٹر لے سکتے ہیں۔ کوئی مشکل کام نہیں ہے، جو کہ میں نے آپ کو بڑی تفصیل سے سٹیپ بائی سٹیپ بتایا ہے۔ اور ایک بات میں نے ابھی آپ کو بتانا بھول گیا، وہ یہ تھی کہ جب ہم بلیڈ کی مدد سے اس برڈز پر چھیر رہے تھے، کٹ لگا رہے تھے کرنے کے لیے، اس میں لگانے کے لیے، تو آپ اس کو سپرٹ یا جو ڈیٹول ہوتا ہے اس سے صاف کر لیا کریں، جس طرح ڈاکٹر حضرات جو ہوتے ہیں آپریشن کرنے سے پہلے، کٹ لگانے سے پہلے، جو ان کے پاس بلیڈ ہوتا ہے، ماسک میں، پیشنٹ کے ماسک میں کٹ لگانے سے پہلے ان پر وہ جو ہے ہائڈروجن لگاتے ہیں یا سپرٹ وغیرہ یا اور کوئی میڈیسن لگاتے ہیں تاکہ جراثیم نہ پڑے، کیونکہ یہ بھی جاندار چیز ہوتی ہے، اس کے اندر بھی جراثیم آ سکتے ہیں۔ اسی لیے اکثر جو گرافٹنگ کی جاتی ہے اس کا ریزن 100% یہی ہوتا ہے، وہ اسی لیے فیل ہو جاتی ہے۔ دوسرا ریزن یہ
दूसरा रीज़न ये होता है ग्राफ्टिंग फेल करने का, अक्सर लोगों को पता नहीं होता कौन से मौसम में किस प्लांट की ग्राफ्टिंग की जाती है। जैसा कि मैंने अभी आपको बता दिया कि जब इनमें से पानी रस रहा हो, प्लांट में से पानी उसी वक्त रसता है, इसमें मॉइस्चर आता है प्लांट के स्टेम में। जब वो ग्रोथ कर रहा हो, उसके फूल निकल रहे हों, फ्लावर निकल रहे हों, उनके स्प्राउटिंग निकल रहे हों, उसी वक्त पानी आता है, उन दिनों में इनकी ग्राफ्टिंग की जाती है। ओके, तो दोस्तों ये था 20 दिन का रिज़ल्ट। अगर आपने मज़ीद रिज़ल्ट भी देखना है कि और आइंदा इसमें नए स्प्राउट ये जो है निकलने तक रिज़ल्ट देखना है, तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। तो इंशाल्लाह मैं इसके 30 दिन का, 35 दिन का या 40 दिन बाद भी रिज़ल्ट दिखाऊंगा, जिसमें ये स्प्राउट निकाल चुके होंगे, ये ऊपर वाला हिस्सा। तो ओके, तो बाय।